जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। हक दो ग्वादर के नाम से ग्वादर के अंदर गुज़श्ता एक महीने से कैंपेन जारी है, मुहिम जारी है, और इस पूरी मुहिम के रूह रवां हैं मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब, जो जमात इस्लामी बलूचिस्तान के नायब अमीर भी हैं, मुकामी रहनुमा हैं। और 10 दिसंबर को जितना बड़ा मुजाहरा वहाँ पे इन लोगों ने किया, कहा यह जा रहा है कि बलूचिस्तान की तारीख का बड़े मुजाहरों में था। लेकिन सवाल आज ये है कि इतने कुछ करने के बाद, इतनी रैलियां निकालने के बाद जो मुतालबात हैं इस तहरीक के, वो किस हद तक पूरे हुए हैं, वो डायरेक्ट मौलाना से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। मौलाना, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि बिल आखिर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने नोटिस ले लिया है इतनी बड़ी रैली के बाद, किन लोगों की बात भी सुननी चाहिए, ये बड़े पुरअमन लोग हैं, निकले हैं अपने मुतालबात के हक के लिए, नोटिस लिया है, तो आप उस नोटिस पे मुतमईन हैं कि जब मसला हल हो जाएगा आपके मुतालबात मान लिए जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका भी और मकबूल साहब का भी। लेकिन एक सबसे पहले मुझे इजाज़त है आपके चैनल की तवज्जो से मैं एक एहतजाज करूं। जी बिस्मिल्लाह करें। एहतजाज ये है कि मैं 1 महीने से 10 दिसंबर को एहतजाज किया तो एहले बलूचिस्तान ने देखा कि हमारे उर्दू चैनल जितने थे, अक्सरियत के साथ उर्दू चैनल जो है वो इंडियन एक लड़की की शादी को दिखा रहे थे। हालांकि मैं पाकिस्तानी हूँ, मुहब्बे वतन हूँ, पाकिस्तानी हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ, इंडियन है। इंडियन को, इंडियन लड़की को दिखाने वाले वो क्या, वो मुहब्बे वतन है या मैं हिदायतुर्रहमान और बलूचिस्तान के लोग जो सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं, ये मुहब्बे वतन नहीं है। उर्दू चैनल को पाकिस्तानियों को दिखाना चाहिए या इंडियन लड़कियों को दिखाना चाहिए? मैं एलियान बलूचिस्तान की तरफ से जितने उर्दू चैनल ने हमें कवरेज नहीं दी, इतनी एक इंडियन लड़की को दी। मैं एलियान गैरतमंद एलियान बलूचिस्तान की तरफ से सख्त एहतजाज करता हूँ। इससे उर्दू चैनल के मालिकान को बलूचिस्तान के अवाम से माफी मांगनी चाहिए। बेशक, मेरी पहली बात यह है। दूसरी ये जो आपने दूसरा नोटिस ये है कि हम तो, मैंने ज़रा आयत दोस्त आयत खुशामदीद भी कहा, लेकिन उम्मीद रखते हैं हम कि ये नोटिस भी बाकी नोटिसों की तरह ना हो, क्योंकि बहुत सारे जो नोटिसों की, ये 3 साल नोटिसों की तारीख है, ये बहुत बुरी और मायूस कुन है। जिन चीज़ के बारे में नोटिस लिया गया वो चीज़ें मज़ीद ख़राब हो गई हैं। मैं उम्मीद रखते हैं कि ये नहीं हमारे समंदर में जो थोड़ी मोटी मछली मौजूद है, ये नोटिस के बाद वो भी ख़त्म हो चली जाए। उम्मीद रखते हैं कि ट्रॉलर माफिया को लगाम देंगे। हम उम्मीद रखते हैं, हम नाउम्मीद नहीं है, उम्मीद रखते हैं कि ये वज़ीर आज़म साहब के नोटिस के बाद प्रैक्टिकली तौर पर ग्राउंड में चीजें होती हुई नजर आएंगी। ठीक। अच्छा, ये बताइएगा कि वहां पर पानी का सबसे बड़ा मसला है, मैंने वो बहुत पुराना देखा है, वो 3 कुएं ऊपर होते थे, वो नीचे छोटा सा एक प्लांट होता था जो वहां आता था, वो इतना छोटा सा शहर होता था। अब ये बताइएगा कि आपको एक तो पानी का सबसे बड़ा मसला है, और वो ज़ाहिर बात है इतनी बड़ी आबादी को कैसे सप्लाई होता है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि आवाम की पार्टिसिपेशन कितनी है, और आज तक ये जो पॉलिटिकल लीडरशिप रही है बलूचिस्तान की, जो खुददार से लेके कोयटा तक और रसबेला तक चलती रहती है, उसने कोई साथ क्यों नहीं दिया? कोई आवाज, आपकी आवाज में आवाज क्यों नहीं मिला रहा? देखिए, यही मसला है। या ग्वादर पोर्ट के बाद जो बुनियादी जो मसाइल हैं, जो ये रद्द अमल है, और साहब जुमे के दिन 10 तारीख को लाखों लोग, बिला मुबालिगा लाखों लोग जब निकले हैं, और लाखों, पूरे बलूचिस्तान तैयार है, पूरा बलूचिस्तान तैयार है। और मैं आपको यकीन माने 3 महीने के बाद जो है हम ये क्वेटा शहर में 10 लाख लोग जमा हो रहे हैं। 3 महीने के बाद 10 लाख लोग क्वेटा शहर में जमा होने जा रहे हैं। आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये बलूचिस्तान के लोग कितना उसके दिल जले हुए, दिलों में आग लगी हुई है कि ग्वादर पोर्ट हमारी तकदीर तब्दील नहीं कर सका। सी पैक की वजह से पूरे बलूचिस्तान को धोखा दिया गया। हमें ऑरेंज ट्रेन छोड़े, हमें ये ग्रीन बस छोड़े, हमें मोटरवे छोड़े, हमें सिर्फ सी पैक और ग्वादर पोर्ट की वजह से सिर्फ चेक पोस्टें मिली हैं। हमें टीचर नहीं मिले, डॉक्टर नहीं मिले, प्रोफेसर नहीं मिले। हमें आप बताइए, पानी की बात कर रहे हैं, ना पानी है, ना बिजली है, ना तालीम है, ना इलाज है। पूरा बलूचिस्तान ग्वादर से लेकर सुई और डेरा बुगटीक तक लोग मायूस हैं। हमें सिर्फ चेक पोस्टें मिली हैं, इन्हीं बेइज्जतियां मिली हैं।
ہمارے بزرگوں کی بے عزتیاں، ہماری ماؤں کی بے عزتیاں، ہمیں گالیاں. لیکن مولانا آپ کے کئی مطالبات منظور بھی ہوئے ہیں. چیک پوسٹوں کا معاملہ تھا، وہ ہٹائی بھی گئی ہیں. اور بھی میں ساری لسٹ دیکھ رہا تھا جس میں شراب خانوں کی بندش کا معاملہ تھا، فشنگ والا معاملہ تھا، بہت سارے تو آپ کو یقین دہانیاں بھی کی گئی ہیں. اب جو تھوڑے بہت رہ گئے ہیں وہ بھی تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی حل ہونے کو ہیں. تو مین چیز کیا رہ گئی پیچھے؟ حکمران صوبائی حکومت جھوٹ بول رہی ہے. اچھا مطالبات دیکھیں، ہمارا یہ دھرنا تسلیم کے لیے، قبول کے لیے نہیں ہے. تسلیم اور قبول تو 70 سال سے کر رہے ہیں کہ میں مانتا ہوں جائزہ کہ مانتا ہوں عوام کا کہ گراؤنڈ میں کچھ ہے. ٹرالر تو اب تک موجود ہیں، بارڈر مافیا موجود ہے، ڈرگ مافیا موجود ہے، مسائل اسی طرح موجود ہیں. اگر یہ موجود نہیں ہے تو ہزاروں لوگ جمعے کے دن 10 تاریخ کو 2 لاکھ کے قریب لوگ نکلے کہ تفریح کے لیے تھے. جب ان کے مسائل حل تھے، نکلے کیوں ہیں؟ پرامن جمہوری آئینی انداز میں جب یہ نکلے، پریکٹیکلی کوئی موجود نہیں ہے. صوبائی حکومت جھوٹ بول رہی ہے اور وہ وزارتوں پہ اب تک لڑ رہے ہیں. روزانہ ایک وزیر ناراض ہے، روزانہ ایک ممبر ناراض ہے. وہ اپنے آپ کو منانے ہیں، ایک دوسرے کو منانے اور دعوتیں کھلانے میں مصروف ہیں. بلوچستان کے عوام کی طرف ان کا کوئی نظر نہیں ہے. ٹھیک. اچھا یہ بتائیے گا کہ بنیادی بڑے مسائل کیا ہیں؟ ایک تو پانی کا ہے، پھر آپ کے بعد چیک پوسٹوں کا ہے، ٹرالر کا ہے، اس کے ساتھ ساتھ باقی ظاہر بات ہے اور بھی پورے علاقے کے اندر. میں تو خود ابھی پچھلے دنوں گیا ہوتا. ایک مطالبہ یونیورسٹی کے قیام کا ہے، شراب خانوں کا ہے. اور ترقی تو نام کی تو کوئی چیز سچی بات ہے، صرف چند سڑکیں بنانے سے، اور وہ بھی جو مناسب سی ہیں اس کو کوئی نہیں ہوئی. بلوچستان کو تو اس سے کوئی فائدہ اس طرح کا نہیں ہوا. آپ یہ بتائیے گا کہ فوری طور پہ جو چند بڑے اقدامات ہیں وہ کیا کیا جائے تاکہ ہم کل بھی ہم اس پہ انشاءاللہ پروگرام کریں اور مطالبات کو رکھیں. چند بڑے جو ہیں. بڑا یہ کہ سمندر ہمارا 750 کلومیٹر ساحل ہے بلوچستان کا. اس کی آبی حیاتیات کی تحفظ کیا جائے. ٹرالر مافیا، ان لیگل فشنگ کرنے والوں کو لگام دیا جائے تاکہ لاکھوں ماہی گیر، دیکھیں لاکھوں ماہی گیر، حکمرانوں کا کام ہے روزگار دینا. یہاں لاکھوں ماہی گیر خود روزگار کر رہے ہیں. ٹرالر مافیا کی سرپرستی کر کے لاکھوں ماہی گیروں کا معاشی قتل عام کر رہے ہیں. ہمارے گھروں میں فاقہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور بارڈر ہمارے 5 ضلع، اوریا صاحب تو ظاہر ہے پورا ہم سے زیادہ علم بھی یہ جانتے ہیں. 5 ضلع ہمارا انحصار ایران سے، ہمارے رشتہ داریاں ہیں، ہمارا کاروبار ہے. تو بارڈر کو ذرا سے آزادانہ پرامن ماحول فراہم کیا جائے. اسی طرح چیک پوسٹوں میں ہماری تذلیل ختم کی جائے. اسی طرح منشیات کے اڈے ہیں. 10 لاکھ نوجوان بلوچستان میں منشیات میں لت پت ہو چکے ہیں. یہ کیا جائے. اس طرح کے چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں. اور اسی طرح صحت کی سہولیات نہیں ہے، ہیلتھ کی، یہ ہمارے تعلیم کی صورتحال برا ہے. پانی انسان اور جانور ایک ہی تالاب میں پانی پیتے ہیں. یہ ہمارے بنیادی انسانی حقوق کے جو مسائل ہیں ہمارے، یہ بلوچستان میں ناپید ہیں. صرف ہمارے حکمرانوں کے پاس سہولیات 100% ہے، وزراء کے پاس 100% ہے. وہ کرپ پتی اور ارب پتی بن گئے. باقی بلوچستان کے عوام غریب ہیں، غریب تک جا رہے ہیں. اچھا یہ جو گرک گراوک اور تم والی جو ایرانی پوسٹیں تھی، یہاں پر ہوا کیا ہے؟ اچانک اتنی سختی کیسے ہوگی؟ اس کی کوئی وجہ بتائیں گے آپ؟ چیک پوسٹوں پہ نہیں، یہ جو ایران کے بارڈر پہ جو تم کا بارڈر ہے، گرک کا بارڈر ہے، گراوک کا بارڈر ہے، اس نے جو بارڈ لگایا ہے، بارڈ لگایا کہ سیکیورٹی کے مسائل ہیں، بارڈ لگایا ہر جگہ. اچھا تو ہم کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں سیکیورٹی کا بندوبست کریں، کوئی دہشت گرد نہ آئے نہ جائے، منشیات نہ آئے نہ جائے. یہ ہم بھی چاہتے ہیں. دیکھیں جب تک متبادل روزگار آپ فراہم نہیں کریں گے، لاکھوں لوگ اس بارڈر کے کاروبار سے منسلک ہیں. آپ روزگار دے تو نہیں رہے، روزگار تو چھیننے کی بھی آپ کو یہ آئینی حق نہیں ہے. آئینی حق تو آپ کا یہ کہ روزگار دو، یہ نہیں ہے کہ آپ روزگار چھین لیں. ہمارے حکمران بدقسمتی سے روزگار چھینتے ضرور ہیں، دیتے نہیں ہیں. اچھا مولانا یہ جو راداری سسٹم ہوتا تھا، یہ جو پنجگور کا ڈی سی دیا کرتا تھا، خران کا دیتا تھا، چاغی کا دیتا تھا، پھر نیچے گوادر کا، پھر اس پر تربت کو کیچ جو اس کا دیتا تھا، یہ راداری سسٹم ابھی تک ہے یا کہ نہیں؟ وہ تو خیر بہت تھوڑا سا ہوتا تھا اور کاروبار اس کا ختم کر دیا بالکل. تھوڑا تک ہے، راداری سسٹم ہے، لیکن وہ افرادی لوگوں کو خوشی غمی میں تھوڑا اجازت دیتے، وہ بھی ذلت کے ساتھ. وہ بھی ہمارے ایف سی والے وہاں موجود ہیں، ایک راداری دیتے ہیں، 10 گالیاں دیتے ہیں. مولانا بہت شکریہ. امید ہے کہ حکومت آپ کے مسائل پر توجہ دے گی اور خاص طور پر عمران خان صاحب کا یہ نوٹس بھی جو ہے اس پر عمل ہوگا اور آپ کے جو خدشات ہیں اللہ کرے کہ وہ غلط نکلیں.
बहरहाल यौरिया साहब एक जो बात कही है कि बात मुस्लिम देखें के- वैसे देखें मैं जमात इस्लामी की आखिरी बात सियासत से हटकर वो अपनी आखिरी बात सियासत करना चाहता हूँ। मैंने मलेशिया को भी देखा है, वहाँ लोगों को देखा है। बलूचिस्तान में इज्जत नफ्स सबसे अहम तरीन चीज़, ये जो हर जगह सबसे अहम तरीन हर जगह नहीं, बलूचिस्तान में हर जगह, बलूचिस्तान कुछ पंजाब में कुछ लोगों को आदत होती है, यहाँ आप ऐसा जो को एसपी गाली दे देता, वहाँ नहीं दे सकता। ये मैंने देखा ना, मैं खास तौर पे पाकिस्तान के आर्मी चीफ को भी बाकी एटलीस्ट वहाँ पर जो पोस्टेड लोग होते हैं ना, उनको कम से कम ये देखें कि ये माहौल मुख्तलिफ है, बिल्कुल मुख्तलिफ है, बहुत अजीब गरीब, जरा से प्यार से सारे मैं कहता हूँ प्यार से आप कहें बलोच आपके साथ है। लेकिन एक बात जो उन्होंने की, पाकिस्तानी है, पाकिस्तान के आइन को और जो उन्होंने कहा है, और ये बात ये 2 दफा हुआ है। आपको पता है, एक दफा उन्होंने उसकी दिखाई थी, शादी दिखाई थी, वो जो अपना सानिया मिर्जा की मलिक की शादी दिखाई थी, और डॉक्टर इसरार का जनाजा नहीं दिखाया था लोगों ने। ये पाकिस्तान का उर्दू चैनल है तो सही इस किस्म के ना। चलें जी, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। कल इंशाल्लाह फिर नए मौज़ूआत के साथ, खबरों के साथ हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा।